बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाज़रीन, आज मैं इंजीनियर साहब का एक वीडियो लेके आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज की वीडियो में इंजीनियर साहब फिल्मों के हवाले से बातचीत कर रहे हैं। फिल्मों के हवाले से, ड्रामों के हवाले से इंजीनियर साहब क्या फरमा रहे हैं। तो चलिए आइए वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो देखते हैं। आप लोगों को पता चल जाएगा कि इंजीनियर साहब क्या कह रहे हैं। तो चलिए आइए अपने वीडियो का आगाज़ करके देखते हैं। उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक, कमेंट्स एंड शेयर किया करें। तो चलिए आइए वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो का आगाज़ करते हैं। इस चैनल में ऐसी डॉक्यूमेंट्रीज और फिल्में बनाएंगे जिसमें हम मुसलमानों को उनके हीरो का तारुफ करवाएं। और फिर उन्होंने कहा कि एग्जाम्पल के तौर पे उन्होंने कहा कि टर्की ने एक फिल्म बनाई है पहले सुल्तान के बारे में, सुल्तान मोहम्मद फातेह। आपको पता ना ये जो सल्तनत उस्मानिया है ये कायम हुई है 1517 ईस्वी में और 1917 तक 400 साल तक ये सल्तनत उस्मानिया रही है। तो इसका पहला बादशाह वो था, वो सुल्तान मोहम्मद फातेह, जिसने कुस्तंतीनिया फ़तह किया था और जो कि 800 साल से फ़तह नहीं हो रहा था। और फिर उसको कुस्तंतीनिया को फ़तह करके उसका नाम इस्तंबुल रख दिया। इस्लाम इन अ बल्क, इस्लाम का गढ़, जैसे हमने अपने कैपिटल का नाम इस्लामाबाद रखा हुआ है। तो उसके ऊपर एक टर्क ने फिल्म बनाई है, उसका प्राइम मिनिस्टर ने हवाला दिया। उन्होंने कहा इस फिल्म को उर्दू में डब होना चाहिए। मैंने प्राइम मिनिस्टर को पता नहीं होगा सर, ये तो कई साल पहले डब हो चुकी है, हमने कई वीडियोस में इसका तारुफ करवाया कि आप वो सुल्तान मोहम्मद फातेह के ऊपर फिल्म देखें जो उन्होंने डब भी हो गई है उर्दू ज़ुबान के अंदर, कि किस तरीके से यूरोप के सीने में जाके मुसलमानों ने एक मुल्क हासिल किया और फिर तकरीबन 400 साल तक 1517 1517 से लेकर 1970 तक मुसलमानों की हुकूमत रही। मैं इस्लामी हुकूमत तो नहीं कहता, लेकिन मुसलमानों की हुकूमत तो थी। बहरहाल एक मुसलमानों को सहारा तो था, मुसलमान की आवाज़ यानी सुनी जाती थी। मेडिटरेनियन सिटी के अराउंड जितने भी इलाके थे वो सारे सल्तनत उस्मानिया के पास थे। सऊदी अरब जो इस वक्त है ये भी, इराक भी, ये सारी इतनी बड़ी सल्तनत थी। तो उन्होंने कहा इस तरह की चीज़ें हम यानी बनाएं। फिर उन्होंने कहा हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला के जंगी कारनामे, इनके ऊपर फिल्म बननी चाहिए, इंग्लिश में बने, उर्दू में डबिंग हो। तो अब उस वक्त कोई मौलवी नहीं वहाँ उठा के गुस्ताखी हो जाएगी, उठना चाहिए था ना। तो मैं प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट करूंगा कि सर मेहरबानी करें इस उम्मत में उमर सीरीज़ का तर्जुमा करवा दें। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपने इस्लामिक रेवोल्यूशन का तारुफ करवाना है ना। तो कतर वालों की जो 30/1 पे फिल्म है जो हम कई सालों से चीख रहे हैं, वैसे इंडियन ने उसकी डबिंग उर्दू कर दी है, हमने ऑन पेमेंट ली भी है। हमारे फेसबुक ग्रुप्स में आप रब्ता करें, आपको वो मिल जाएगी फ्रीली, इंशाल्लाह शेयर करवा देंगे व्हाट्सएप ग्रुप में भी। लेकिन वो प्रोफेशनल तर्जुमा नहीं हुआ, गुजारे लायक ही है। ज़ाहिर प्रोफेशनल तर्जुमे के लिए तो लाखों नहीं करोड़ों रुपए चाहिए, प्रोफेशनल लोग चाहिए जो उस तरीके से बोल सकें। वो तो चंद लोगों ने खुद इंडिया में अपने शौक से, वो मर्दों ने ही औरतों वाली आवाज़ें भी उसमें निकाली हैं, और एक ही बंदे ने कई आवाज़ें निकाल के वो कर दिया है, सिर्फ इसलिए कि फिर ट्रांसलेशन भी उतनी परफेक्ट नहीं है, लेकिन गुजारे लायक है। असल तो मज़ा उसका अरबी में देखने का, अरबी में ही वो बनी हुई है, अरबी कल्चर को वो रिप्रेजेंट करती है, बोलने का स्टाइल अरबी है, इंग्लिश सब टाइटल के साथ भी आ चुकी है, फ्रेंच के साथ भी आ चुकी है। तो उर्दू ज़ुबान में अगर ये डब हो जाए और हमारे टीवी चैनल्स के ऊपर चल जाए, मेरा सुल्तान तो चल रहा है, ये क्यों ना चले। हमारा सुल्तान तो वो है ना सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अलैहि सलाम, जिन्होंने रोमन और पर्शियन एम्पायर को उल्टा है। तो वो फिल्म डब होनी चाहिए। मेरी तो रिक्वेस्ट है कि ये अगर डबिंग का काम करना है तो उमर सीरीज़ के ऊपर करें। उमर सीरीज़ के तारुफ के ऊपर मेरा एक वीडियो क्लिप भी है, वो आप देखें कि आपको पता चले उमर सीरीज़ क्या है, किस तरीके से उन्होंने नबी इस्लाम की बेइज्जत से 6 साल पहले, यानी आपके ऐलान नबूवत से 6 साल पहले से लेके हज़रत उमर की शहादत तक सैयदना उमर को सेंटर्ड करते हुए नबी इस्लाम की पूरी सीरत फिल्मा दी है। इस्लामिक रेवोल्यूशन कमाल काम किया है। और चूँकि ये हाल ही में बनी 2010-11 के अंदर, बेसिकली उनका एक ड्रामा था कतर वालों का जो 30/1 पे हुआ, लेकिन कमाल पिक्चराइजेशन है। हॉलीवुड की फिल्म
کسی اعتبار سے ان سے پیچھے نہیں ہے. اس کی آپ دیکھیں ایچ ڈی کوالٹی دیکھیں, انہوں نے اس زمانے میں اس کی میکنگ بھی رکھی ہوئی ہے یوٹیوب پہ, آپ جا کے دیکھیں کتنی محنت سے انہوں نے کام کیا ہے. تو کام تو سر ہو چکا ہوا ہے, اتنا ہو چکا ہوا ہے, اب صرف اس کی ڈبنگ رہ گئی ہے, وہ کام کریں. دا میسج فلم پہلے بنائی گئی تھی, وہ تو بہت مختصر تھی. یہ جو فلم بنی ہے نا عمر سیریز, یہ کمال ہے, کمال ہے. اس طرح ایران والوں نے حضرت یوسف علیہ السلام پہ بنائی ہے, اصحاب کہف پہ بنائی ہے, حضرت علی علیہ السلام کے آخری زندگی کے 10 سالوں پہ بنائی ہے, امام علی علیہ السلام, مختار سقفی پہ. ان کی تو آلموسٹ ساری اردو میں ڈبنگ ہو چکی ہوئی ہے. لیکن یہ عمر سیریز کی ڈبنگ ضروری ہے, اس کے بعد چینلز پہ چل بھی جائے اور اس کے بعد پرائم منسٹر اپنی سیٹ پہ قائم بھی رہ جائیں. تو بڑی یعنی ایک دکھ کی بات ہے. میں یعنی اسی کے اوپر کنکلوڈ کروں گا کہ آپ جب کبھی بھی دیکھیں گے نا کہ اسلام کے لیے کوئی کام ہونے لگا ہے, تو سب سے بڑی ہرڈل آپ کو مذہبی طبقہ ہی نظر آئے گا. دنیا دار لوگ نہیں نظر آئیں گے ہرڈل. یہی جو ہے نا پٹ سیاپا ڈال کے بیٹھ جائیں گے. اب یہ چینل شروع ہوا نا تو آپ دیکھیں یہ فرقوں نے آپس میں لڑنا ہے کہ ہمارا بول بھی ایک لیں بیچ میں. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کیا ہوگا؟ یہی کچھ ہوگا. بریلوی کہیں گے ہمارا ڈالیں, دیوبندی کہیں گے ہمارا ڈالیں, اہل حدیث کہیں گے ہمارا ڈالیں. میں تو کہتا ہوں پاکستان سے کوئی بندہ ڈالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. منو تو ویسے ہی معاف رکھی ہو. باہر وہ گورے لے آؤ جڑے مسلمان ہوئے نے تازہ تازہ, یوسف ایسٹس کو لے آئیں, عبد الرحیم گرین کو لے آئیں, ان لوگوں کو ہائر کریں. کم از کم یہاں سے یہ مصیبت تو ختم ہونا فرقوں والی. دنیا میں جہاں کے بھی گمراہی ایکسپورٹ ہو رہی ہے نا ان ملکوں سے ہو رہی ہے. یقین کریں میں 2004 میں چائنا گیا ہوں, میں حیران ہو گیا, وہاں بھی بریلوی دیوبندی اہل حدیث مسجدیں ہیں. حالانکہ ایک چائنی کا بریلوی کے ساتھ کیا لینا دینا ہے, بریلی تو انڈیا کے اندر ہے, لیکن ایسے ہی ہے. آپ امریکہ میں چلے جائیں, یا مسجد بریلویوں کے پاس ہے, یا دیوبندیوں کے پاس, یا اہل حدیث کے پاس ہے. یہ فرقوں کے نام یہ کہاں سے ایکسپورٹ ہو رہے ہیں؟ ادھر سے ہی ہو رہے ہیں نا. تو جو گمراہی یہاں پہ آتی ہے پوری دنیا میں جاتی ہے. اس لیے ادھر کے لوگ جو ہے نا ان کے بارے میں تو مطلب میں نے کنکلوڈ کر لیا ہے کہ فی الحال مستقبل قریب میں تو نہیں نظر آتا. لیکن باقی ہماری ویڈیوز کی برکت سے جو لوگوں کے ذہن کھل رہے ہیں, تو امید ہے انشاءاللہ کبھی مستقبل بعید میں کوئی معاملہ سیدھا ہو جائے گا. تو ہم پرائم منسٹر کے جو نیک خواہشات ہیں ان میں ان کے ساتھ ہیں. ہم علماء سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ سر آپ کہتے تھے کوئی حکمران ملے, تو اب آپ کو ایک حکمران ملا ہے, چاہے یہ اوپر سے کہہ رہے ہیں یا اندر سے کہہ رہے ہیں, اس بات کو چھوڑیں, آپ ان کے ہاتھ مضبوط کریں اور آپ اس حوالے سے ان کو ہیلپ آؤٹ کریں. ٹھیک ہو گیا جی, جزاکم اللہ خیر. ان کا کہ ہم 3 ملکوں نے, ترکی نے, پاکستان اور ملیشیا نے یہ ارادہ کیا کہ ایک ہم انٹرنیشنل چینل کھولیں گے بی بی سی اور الجزیرہ کے مقابلے پہ. الجزیرہ ویسے ہے مسلمانوں کا ہے, قطر والوں کا ہے. یعنی اس وقت دنیا میں مسلمانوں کی آواز اگر کوئی چینل ہے تو الجزیرہ ہے. کسی اعتبار سے بھی وہ بی بی سی اور سی این این سے اپنی پکچرائزیشن رپورٹنگ کے پوائنٹ آف ویو سے کم نہیں ہے. آپ تو جج بھی نہیں کر سکتے. یہ قطر والوں کو کریڈٹ جاتا ہے. تو وہ چاہ رہے تھے کہ ہم 3 ملک مل کے بھی ہم ایک چینل بنائیں گے اور اس کے 2 مقاصد ہوں گے. پہلا مقصد تو سب کو ہضم ہو جائے گا, دوسرا نہیں ہوگا. ان کا پہلا مقصد یہ ہے کہ دنیا میں ہمارا مسلمانوں کو کا اوپینین ہر مسئلے میں جایا کرے گا. کوئی بھی دنیا میں ایشو اٹھے گا نا تو مسلمانوں کا اوپینین بھی جانا چاہیے. جیسے ہر مسئلے میں آپ دیکھتے ہیں چائنا, امریکہ, ان کی جو ہفتہ وار بریفنگ ہوتی ہے, وہ دنیا میں جتنے ایشوز چل رہے ہوتے ہیں اس پہ آگے وہ کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں. یعنی اب کشمیر کا مسئلہ اٹھا ہوا ہے نا, تو وہاں میں امریکہ میں بھی جو بریفنگ کریں گے وہ ہر مسئلے کا بتا رہے ہوں گے, اس پہ ہمارا یہ موقف ہے. اس سے مسلمانوں کو بھی تو ایک موقف ہونا چاہیے دنیا میں معاملات کے اوپر. تو اس چینل کو ہم یوز کریں گے انگلش میں دنیا تک اپنا موقف پہنچانے کے لیے. تو میرے پیارے محترم ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیوز کو لائک, کمنٹس اینڈ شیئر کیا کریں. ملتے ہیں ایک ایسی ہی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.